अस्सलाम वालेकुम। इल्मी सिटी के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान इकरा जाहिद और आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ एक नए लाइव सेशन में। जितनी मेरी इल्मी सिटी की ऑडियंस है वो इस बात को जानती है कि इल्मी सिटी लाता है उनके लिए रोजाना की बुनियाद पर कुछ खास लाइव सेशन जिनसे वो कुछ सीख सके, एजुकेट हो सके और मोटिवेट हो सके। इस मकसद के लिए हमेशा अपने लाइव में खास गेस्ट को दावत देते हैं, जिसके लिए हमने आज भी एक बहुत ही खास गेस्ट को दावत दी है। तो अगर आप इल्मी सिटी पर पहली दफा आए हैं तो आप प्लीज हमारे जो पहले लाइव सेशन है उनको भी जरूर विजिट करें जाके इल्मी सिटी पर। तो बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ। जब तक मुझे मजीद लोग ज्वाइन करते हैं तो मैं टॉपिक की तरफ बाद में आऊंगी। पहले मैं अपने गेस्ट का तारुफ करा दूं। हमारे पास एक बहुत ही खास गेस्ट है जिन्होंने हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है, मुजम्मिल महमूद इनका नाम है और ये इस्लामाबाद के टोस्ट मास्टर्स क्लब के प्रेसिडेंट है। तो हम इससे पहले थोड़ी गुफ्तगू शुरू करते हैं, फिर टॉपिक की तरफ आएंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक। तो मुजम्मिल, आज हम एक खास टॉपिक की तरफ बात करने वाले हैं कि हम अपनी लीडरशिप स्किल्स को और अपनी पब्लिक स्पीकिंग स्किल को कैसे बढ़ा सकते हैं। उससे पहले हमने जो आपका तारुफ कराया है वो है कि आप प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद के टोस्ट मास्टर्स क्लब के। तो ये टोस्ट मास्टर बड़ा यूनिक नाम है, मैं जानना चाहूंगी ये क्लब क्या है और कैसे ये वर्किंग है। थैंक यू सो मच इकरा फॉर इनवाइटिंग मी एंड फॉर हैविंग मी हियर। और सबसे पहले तो आपकी और आपकी टीम का बहुत बहुत शुक्रिया। एज फार एज टोस्ट मास्टर इज कंसर्न, तो टोस्ट मास्टर बेसिकली एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड वाइड। इट हैज मोर देन 17 क्लब्स ऑल अराउंड द वर्ल्ड। तो इसका जो बेसिक मकसद ये है कि वो इंडिविजुअल की पब्लिक स्पीकिंग और लीडरशिप स्किल्स को इन्हांस करने में मदद देता है। अब वो कैसे मदद देता है, मैं थोड़ा सा आपको टोस्ट मास्टर का भी बैकग्राउंड आपको बता दूं कि ये 1924 में स्टार्ट हुआ। सर स्मेडले ने इसको स्टार्ट किया था और उन्होंने जब इसको स्टार्ट किया था तो उसका भी बेसिकली मकसद ये था कि लोगों के अंदर जो पब्लिक स्पीकिंग फियर है उसको कैसे खत्म किया जा सकता है। तो उसके लिए ये टोस्ट मास्टर के आइडिया को लेके आए थे। फिर उन्होंने एक क्लब से स्टार्ट किया था कैलिफोर्निया में, वेरी फर्स्ट क्लब 1924 में स्टार्ट हुआ था। और नाउ इफ वी टॉक अबाउट 2020, तो इट हैज मोर देन 17,000 रजिस्टर्ड क्लब्स। अगर पाकिस्तान की स्पेसिफिकली बात करें तो इट हैज 30 रजिस्टर्ड क्लब्स राइट नाउ। और पाकिस्तान चूंकि अभी इस फेज में है, इसमें जो पब्लिक स्पीकिंग की हमारा फेज, पब्लिक स्पीकिंग का जो फेज है इससे गुजर रहा है और क्लब्स ऐड होते जा रहे हैं। लोगों में अवेयरनेस आ रही है कि पब्लिक स्पीकिंग क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों जरूरी है। तो हमारे आहिस्ता आहिस्ता क्लब्स में भी इजाफा होता जा रहा है। तो और आज अगर हम जो इस्लामाबाद टोस्ट मास्टर क्लब की बात करें तो इट इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट क्लब इन पाकिस्तान। सबसे पहला क्लब जो है वो कराची में हुआ था, बना था, और उसके बाद लाहौर में। और तीसरा जो क्लब था 2008 में इस्लामाबाद में इनिशिएट किया गया था, इस्लामाबाद टोस्ट मास्टर क्लब। जी बिल्कुल। तो आज हम इसी रिलेटेड, जैसे कि आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका भी यही पर्पस है कि लोगों में पब्लिक स्पीकिंग के हवाले से जो चीजें हैं उसको हम अवेयर कर सके, लोगों को बता सके वो कैसे बेहतर कर सकते हैं अपनी जिंदगी में। तो आज हम दो स्किल्स के बारे में बात करने वाले हैं हम जब, एक तो हम करेंगे पब्लिक स्पीकिंग पर, दूसरा करेंगे लीडरशिप स्किल्स पर। तो पहले हम पब्लिक स्पीकिंग की बात कर लें कि पब्लिक स्पीकिंग है क्या, लोगों को अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए पहले, जिनको नहीं पता कि ये है क्या, फिर इसको इम्प्रूव करने की तरफ आगे बढ़ेंगे। ऑलराइट। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि पब्लिक स्पीकिंग बेसिकली है क्या। हम जब बिल्कुल। लोगों को कहते हैं कि पब्लिक स्पीकिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कोई भी बंदा किसी भी प्रोफेशन से रिलेटेड है, आइदर डॉक्टर है, इंजीनियर है, या किसी भी प्रोफेशन, एंटरप्रेन्योर्स है, इवन किसी भी प्रोफेशन से है, वो कहीं जॉब कर रहा है, उसके लिए पब्लिक स्पीकिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी मैं आपको एग्जांपल्स के साथ बता देता हूँ। इसके लिए एक टर्मिनोलॉजी यूज होती है जिसको कहा जाता है ग्लोसोफोबिया। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा नंबर वन फियर इन दिस वर्ल्ड। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा कि पब्लिक स्पीकिंग इज नंबर वन फियर इन दिस वर्ल्ड। बिल्कुल। लोग मौत से इतना नहीं घबराते जितना पब्लिक स्पीकिंग से घबराते हैं। अब पब्लिक स्पीकिंग है क्या? जब आपको किसी गैदरिंग के सामने अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना होता है, या कोई ग्रुप ऑफ पीपल है, आपने उनके सामने अपनी को बात रखनी है, तो आपने कैसे इफेक्टिवली अपनी बात उन तक पहुंचानी है सो दे कैन अंडरस्टैंड व्हाट यू एक्चुअली वांट टू से। आपने ये चीज बहुत ज्यादा देखी होगी कि वो लोग जो पब्लिक स्पीकिंग में बहुत अच्छे हैं, कम्युनिकेशन में बहुत अच्छे होते हैं, पब्लिक स्पीकिंग में बहुत अच्छे होते हैं, गो के वो अपने जो एकेडमिक होते हैं उसमें बहुत ज्यादा अच्छे नहीं होते, लेकिन वो बहुत ज्यादा तरक्की के मनाजिल तय कर जाते हैं और बहुत ज्यादा अपने जिसको कह सकते हैं कि तरक्की कर लेते हैं अपने बड़े वेरी शॉर्ट टेन्योर में। इसके बरक्स वो लोग जो
डिग्री तो हासिल कर लेते हैं या किसी अच्छी रेप्यूट यूनिवर्सिटी से हासिल कर लेते हैं या फिर एकेडमिक्स में बहुत ज्यादा अच्छे होते हैं, लेकिन वो पब्लिक स्पीकिंग में या कम्युनिकेशन स्किल्स में इतने तेज नहीं होते जितने बाकी लोग होते हैं, तो वो इतनी ज्यादा तरक्की हासिल नहीं करते या इतनी ज्यादा प्रमोशंस हासिल नहीं करते। अगर हम स्पेसिफिकली जॉब के बारे में बात करें, इतनी ज्यादा प्रमोशन हासिल नहीं करते। उसकी वजह यही होती है कि उनके पास आइडियाज बहुत होते हैं, नॉलेज होता है, सब कुछ होता है उनके पास, बट दे आर अनएबल टू प्रेजेंट देयर नॉलेज इन फ्रंट ऑफ ऑडियंस। तो ये एक आइडिया है कि टू प्रेजेंट योर सेल्फ और यू टू प्रेजेंट योर नॉलेज, योर इंफॉर्मेशन टू इन फ्रंट ऑफ ऑडियंस इज कॉल्ड पब्लिक स्पीकिंग। बिल्कुल। तो जितने भी लोगों ने हमें न्यू ज्वाइन किया, मैं उनको बता दूं, हम बात करें कि अपनी पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स और लीडरशिप स्किल्स को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो जितने भी लोग अपने कमेंट्स में सवाल लीव करें, हम इंशाल्लाह उनके सवाल भी लाइव में जरूर ऐड करेंगे ताकि इसको मोर इफेक्टिव बनाया जा सके। तो जैसे हमने बात की है कि सबसे बड़ा जो फियर जो चीज है ना, वो फियर ही है कि हम लोगों के सामने अपना ओपिनियन रखने से घबराते हैं। तो आपको क्या लगता है वो क्या वजूहात है कि हम डरते हैं? क्या हमें एक्सेप्टेंस की कमी है? स्पेशली हमारी सोसाइटी में लोगों को डर होता है कि हम अगर ये बात कह देंगे तो लोग पता नहीं इसको कैसे जज करेंगे। इसमें दो चीजें होती हैं। वैसे तो काफी सारी चीजें जो, लेकिन दो चीजें जिनको बहुत ज्यादा लोगों में बहुत ज्यादा पाई जाती हैं, वो ये होता है कि एक तो फियर ऑफ फेलियर होता है, एक फियर ऑफ जजमेंट होता है। अब फियर ऑफ फेलियर क्या चीज है? फिर फियर ऑफ फेलियर ये चीज है कि जब आपको किसी के सामने बात करनी होती है तो आपके जहन में ये चीज आ रही होती है कि क्या पता अगर मैंने कोई बात कर दी तो गलत बात कह दूं, या अगर आप बिल्कुल। ऑडियंस के सामने कोई आपने कोई बात प्रेजेंट करनी है, अपना आइडिया प्रेजेंट करना है, तो आपके जहन में ये डर होता है कि क्या पता मेरा आइडिया इस लिहाज से सही है या नहीं है, क्या पता लोग इसको क्या समझते हैं। फियर ऑफ जजमेंट ये चीज होती है कि लोग जो है जज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, मैं कोई आइडिया प्रेजेंट करता हूं तो लोग सोचेंगे कि क्या इसने आइडिया प्रेजेंट किया है, या मैं कोई बात करूंगा तो लोग कहेंगे कि क्या बात की है। तो ये दो बेसिक चीजें होती हैं जिसकी वजह से आपके अंदर एक डर होता है कि मैंने अगर ये चीज कर दी तो पता नहीं क्या हो जाएगा, हालांकि होता असल में कुछ नहीं है। लोग आपके सामने, लोगों के जहन में आपके लिए वो परसेप्शन नहीं होती जो आप अपने दिमाग में रख के बैठे होते हैं, या आपके जहन में जो चीजें होती हैं लोगों के जहन में वो चीजें बिल्कुल भी नहीं होती। ये हमारे जहनी तौर पे एक ख्यालात होते हैं कि हमने ये कर दिया तो क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं होता। उसके लिए क्या चीज है कि आपने सिर्फ उस अपने जो फियर है उसको, फियर ऑफ फेलियर, फियर ऑफ जजमेंट, इन दोनों चीजों को जब आप मार देंगे, आपको एक दफा किसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा तो बिलीव यू मी कि नेक्स्ट टाइम आपको कभी भी इस तरह की प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। बिल्कुल। अच्छा, ये अच्छा पब्लिक स्पीकर बनने के लिए एक इंसान को कहाँ से अपने क्या-क्या क्वालिटीज़ पे वर्क करने की ज़रूरत है कि मैं इन क्वालिटीज़ पे वर्क करूँ या इन स्किल्स पे वर्क करूँ? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका कि पब्लिक स्पीकर बनने के लिए क्या क्या करना है। तो मैं बिलीव करता हूँ कि जो पब्लिक स्पीकर है, ये पब्लिक स्पीकिंग है, ये एक आर्ट है, ये कोई भी बंदा सीख सकता है। लाइक इसमें क्या चीजें शामिल होती हैं ऐसी कि इसमें सबसे पहले तो आपका कॉन्फिडेंस है, कि कॉन्फिडेंस आप में कितना है, जो बात आप कर रहे हैं उसमें आप, आपका कॉन्फिडेंस कितना है, आप किस कॉन्फिडेंस के साथ वो बात कर रहे हैं। सेकंड जो चीज है कि पब्लिक स्पीकिंग कर, आप पब्लिक स्पीकर आप बनना चाह रहे हैं, तो उसके लिए सबसे पहले तो आप अपने आप को देखें कि आप खड़े किस स्टेज पे हैं, किस जगह पे आप खड़े हैं। वेयर आर यू स्टैंडिंग इन पब्लिक स्पीकिंग। फॉर एग्जाम्पल, आप बिल्कुल बिगिनर लेवल पे हैं तो आप वहां से इसको इस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं कि मिरर टेक्निक है। मिरर टेक्निक इस चीज को कहते हैं कि अगर आप बिल्कुल ही बिगिनर स्टेज पे हैं, आपको लोगों से वाकई कम्युनिकेशन में डर लगता है, वाकई खौफ आता है, तो आप शीशे के सामने अपने आप से गुफ्तगू कर सकते हैं। जब अकेले होते हैं तो आप तब अपने आप से बेहतर बात करने की कोशिश कर सकते हैं। या ये जो मिरर टेक्निक है, ये मुझे इसने बहुत ज्यादा फायदा दिया है कि आप जब शीशे के सामने अपने आप को खड़े होकर देख भी रहे होते हैं, जज भी कर रहे होते हैं, अपने आप को देख रहे होते हैं, जज भी कर रहे होते हैं, और एज वेल एज आप बोल भी रहे होते हैं, तो ये आपकी इम्प्रूवमेंट में बहुत ज्यादा अच्छा किरदार अदा करता है, और आप डे बाई डे इसमें अपनी इम्प्रूवमेंट खुद महसूस करते जाते हैं जब आप मिरर टेक्निक पे इसको इस्तेमाल करते हैं। आते हैं आपके क्वेश्चन की तरफ कि एक अच्छा पब्लिक स्पीकर बनने के लिए क्या क्या चीजें जरूरी हैं। अच्छा पब्लिक स्पीकर बनने के लिए इंसान होना, मैं तो ये कहता हूँ कि इंसान होना जरूरी है। आपके पास बोलने की सलाहियत, आप बोल रहे हो, बोलने की सलाहियत होनी चाहिए। इसके अलावा बाकी टेक्निक्स हैं। अब वो टेक्निक्स आपने कैसे सीखती हैं, तो आपने काम सिर्फ उस चीज पे करना है। अगर आपको अल्लाह ताला ने जुबान दी है, और अल्लाह ताला ने अगर आपको हाथ दिए हैं, हर चीज आपको अल्लाह ताला ने दी है, तो आपने सिर्फ टेक्निक्स सीखनी है कि आपने बोलना कैसे है। ये इसमें कोई ऐसी साइंस नहीं है कि पब्लिक स्पीकर बनने के लिए क्या क्या चीजें जरूरी हैं। जो चीजें जरूरी हैं वो अपनी टेक्निक्स हैं। वो अगर आप क्वेश्चन
को उस तरफ अगर लेके जाती हैं, मैं आपको टेक्निक्स के बारे में बता सकता हूँ कि कौन कौन सी टेक्निक्स आप यूज कर सकते हैं जिससे आप बिगनर लेवल से एक अच्छे पब्लिक स्पीकर की तरफ जा सकते हैं. ठीक है, तो मैं चाहूंगी कि वो आप टेक्निक लाजमी शेयर करें ताकि जितने भी लोग देख रहे हैं और वो अच्छा पब्लिक स्पीकर बनना चाहते हैं तो उनको अच्छी टेक्निक्स पता लग जाएंगी. ऑफ कोर्स, ये तो हर एक, जिस तरह मैंने पहले इंटरव्यू के स्टार्ट में कहा कि ये जो पब्लिक स्पीकिंग है ये हर एक, अब हम अगर किसी से बात करते हैं ना कि हाँ भाई पब्लिक स्पीकिंग जो है हर बंदे के लिए जरूरी है, तो अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि मुझे पब्लिक स्पीकिंग की क्या जरूरत है. फॉर एग्जाम्पल, आई एम डूइंग माई जॉब, तो 9 to 5 की मेरी जॉब है, तो उसमें मुझे पब्लिक स्पीकिंग की क्या जरूरत है, मैंने कौन सा पॉलिटिशियन बनना है या मैंने कौन सी ऐसी कोई एंटरप्रेन्योर बनना है कि मुझे पब्लिक स्पीकिंग की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है कि किसको मैंने एड्रेस करना है. हालांकि ये बात बिल्कुल भी नहीं होती. अगर आप देखें तो अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो अब जॉब करते हुए भी आपको प्रेजेंटेशंस देनी पड़ती हैं, एज वेल एज जब आपने अपने बॉस को अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट करनी है तब भी आपको जरूरत पड़ती है. इसके साथ साथ जब आप एंटरप्रेन्योर्स होते हैं तो आपने जब टीम को लेके चलना होता है, आप लीडर होते हैं, तो तब भी आपको पब्लिक स्पीकिंग की जरूरत पड़ती है. प्रोफेशन आपका कोई भी हो, पब्लिक स्पीकिंग की आपको हर एक जगह पे जरूरत पड़ती है. टेक्निक्स कौन कौन सी हैं, जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया कि आप बिगनर लेवल पे हैं, बिल्कुल बिगनर लेवल पे हैं, तो आप मिरर टेक्निक से स्टार्ट कर सकते हैं. अगर आप समझते हैं कि मिरर टेक्निक से आप बाहर निकल के आ गए तो आप हमारे क्लब को ज्वाइन कर सकते हैं. अब क्लब में हमारे क्या होता है कि बेसिकली इसमें 3 सेशंस होते हैं जिसमें हम अपनी मीटिंग्स कंडक्ट करते हैं. अब उसका भी मैं आपको आइडिया दे देता हूं कि उसमें 3 सेशंस में किस तरह से हम कंडक्ट करते हैं और लोगों की पब्लिक स्पीकिंग को किस तरह से हम इनहांस करने की कोशिश करते हैं. जो पहला सेगमेंट होता है वो हमारा टेबल टॉपिक सेशन उसको कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, मैं हूँ स्टेज पे और मैंने रेंडमली किसी को, ऑडियंस में से 30-40 लोग बैठे हैं, ऑडियंस में से किसी को भी रेंडमली स्टेज पे बुला लेना है और मैंने उसको एक टॉपिक दे देना है और he or she has to speak on that particular topic minimum 1 minute and maximum 2.5 minute. टॉपिक किसी भी चीज से रिलेटेड हो सकता है. अब जब वो उस टॉपिक पे बोलना स्टार्ट करते हैं, मिनिमम उनके ज़हन में आइडिया भी होता है कि उन्होंने विद इन 2 मिनट्स, 2.5, मैक्सिमम 2.5 मिनट उनके पास टाइम होगा कि इसमें उन्होंने अपनी बात को प्रेजेंट करना है ऑडियंस के सामने, ताकि ऑडियंस को पता चले कि वो एक्चुअली कहना क्या चाह रहे हैं और अपनी कौन सी बात डिलीवर करना चाह रहे हैं. तो ये एक है कि अगर बिगनर लेवल से थोड़े से अप लेवल पे आप जा चुके हैं तो आप हमारा क्लब ज्वाइन कर सकते हैं. उसमें प्रिपेयर्ड स्पीचेस का सेशन होता है, उसमें इवैल्यूएशन का सेशन होता है. वट एवर यू से ऑन स्टेज, जब आप स्टेज पे आते हैं, कोई भी बात आप करते हैं, आप स्पीच देते हैं या अगर आप टेबल टॉपिक्स में कोई भी बात करते हैं तो आपकी इवैल्यूएशन की जाती है और उसको उसमें आपको बताया जाता है कि आप स्टेज पे आए थे, आपकी स्टेज प्रेजेंस ऐसी थी, इसमें ये चीजें आपने बहुत अच्छी की हैं, ये चीजें आपकी हैं जिसमें आप इम्प्रूव कर सकते हैं. और जब आपको इम्प्रूवमेंट वाली बातें पता चलती हैं और एरियाज ऑफ इम्प्रूवमेंट पता चलना स्टार्ट होते हैं, आप जब उन पे वर्किंग करना स्टार्ट होते हैं तो विद इन 6 मंथ आप एक अच्छे पब्लिक स्पीकर बन जाते हैं. ठीक है, तो मुज़म्मिल, यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे ऑडियंस के सवाल आ रहे हैं. मैं चाहूंगी कुछ ऑडियंस के सवाल ऐड करें ताकि फिर अपनी कन्वर्सेशन को फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे. सबसे पहले मैं शफकत अली का सवाल ऐड करना चाहूंगी कि पब्लिक स्पीकिंग और कम्युनिकेशन में फर्क क्या है. पब्लिक स्पीकिंग ये है कि जब आपको किसी गैदरिंग के साथ एड्रेस करना हो, गैदरिंग में एड्रेस करना हो. फॉर एग्जाम्पल, कोई बड़ा, अगर हम इस पे इस तरह से एग्जाम्पल ले लें, आपके ज्यादा बेहतर अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी कि अगर कोई पॉलिटिशियन है तो किसी जलसे से खिताब कर रहा है तो वो एक पब्लिक स्पीकिंग से खिताब कर रहा है. ठीक है जी. एज वेल एज कोई फंक्शन हो रहा है और उसमें कोई बंदा अपनी स्पीच डिलीवर कर रहा है तो वो पब्लिक स्पीकिंग हो जाती है. ठीक है. इस एट द सेम टाइम कम्युनिकेशन ये होता है कि जब 2 लोग आपस में बात कर रहे हों, 3 लोग आपस में बात कर रहे हैं और वो आपस में बात कर रहे हैं, उसका पब्लिक जो लार्ज गैदरिंग से कोई ताल्लुक नहीं होता, वो आपकी कम्युनिकेशन में आती है. बेसिकली पब्लिक स्पीकिंग जो है वो एक वन वे कन्वर्सेशन उसको कहा जाता है और जो कम्युनिकेशन है वो 2 वे कन्वर्सेशन उसको कहते हैं कि उसमें 2 से ज्यादा 3 लोग भी उसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, वो आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, उसमें कोई और नहीं सुन रहा. तो जो पब्लिक स्पीकिंग होती है उसमें जस्ट सिर्फ आप बोल रहे होते हैं और ऑडियंस आपको सुन रही होती है. ठीक है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये कि यूट्यूब चैनल पर वीडियो बना के भी क्या हम पब्लिक स्पीकर बन सकते हैं? इससे क्या कम्युनिकेशन बेहतर हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है. देखें, जिस तरह से टेक्नोलॉजी में जिद्दत आ रही है और आपको पता चल रहा है कि आजकल चूंकि कोविड की वजह से हर एक चीज ऑनलाइन पे चली गई है, इनफैक्ट हमारी जो मीटिंग्स है वो भी ऑनलाइन पे चली गई हैं. और इसमें जो आपकी जो टेक्निक्स हैं कि कैमरा आपने कैसे इस्तेमाल करना है, कैमरा आपका कैसे होना चाहिए, आपकी ऑडियो कैसे होनी चाहिए, एज वेल एज जब आप बोल रहे होते हैं तो उसमें बॉडी लैंग्वेज आपकी कैसी होनी चाहिए, लेकिन उसमें
कुछ जो टेक्निक्स हैं वो आपकी कैमरा से रिलेटेड आ जाती हैं. ज्यादातर टेक्निक अगर मैं कहूँ कि वो कैमरे से रिलेटेड आ जाती हैं कि अगर आपका कैमरा इस तरह से है जिसमें आपका सिर्फ फेस नजर आ रहा है, आपकी बॉडी नहीं नजर आ रही. ये तो एक इंटरव्यू है, लेकिन आप जब वीडियो बनाएंगे तो आपकी बॉडी नहीं नजर आ रही, आपका फेस नजर आ रहा है, तो उसमें पब्लिक स्पीकिंग उस तरह से नहीं, क्योंकि आपकी बॉडी लैंग्वेज उस तरह से काम नहीं करेगी. क्योंकि जब आप पब्लिक स्पीकिंग की बात करते हैं तो इट्स नॉट अबाउट वट एवर यू से फ्रॉम योर टोंग, it's about your body language, it's about your tone, it's about your tune, it's about your vocal variety. ये हर एक चीज इसमें इंक्लूड होती है. ठीक है, नेक्स्ट सवाल मुर्तजा का है कि जब भी मैं किसी से बात करता हूँ तो उसके सवाल का जवाब उसके जानने के बाद मुझे अच्छे तरीके से आता है, तो उसके सामने मुझे कोई जवाब नहीं आता. वैसे मुज़म्मिल, ये सब लोगों की शिकायत होती है कि जब हम कोई आर्गुमेंट कर रहे होते हैं तो जब वो बंदा चला जाता है तो हमें याद आता है कि यार इस बंदे को तो हमने ये बात कहनी थी, तो फिर वो नेक्स्ट मौके की तलाश में रहते हैं. तो इसका क्या हल है? एग्जैक्टली ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अक्सर जो है ना ये सवाल पूछा जाता है कि इसका क्या हल है कि किसी से हम बात कर रहे हैं तो वो बात का जवाब जो है वो बाद में आता है कि अगर ये जवाब दे देते तो बहुत अच्छा हो जाता, ये ज्यादा अच्छा जवाब था. उसके लिए जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि हमारा एक सेशन है जिसमें हम करते हैं, जिसको हम कहते हैं टेबल टॉपिक सेशन. इसको कहते हैं इम्प्रॉम्प्टू स्पीचेस. इम्प्रॉम्प्टू स्पीचेस क्या होती हैं कि जब आप किसी से बात कर रहे होते हैं तो आपने उस वक्त जो आपके दिमाग में आ रहा होता है आप वही बात करते हैं. ठीक है, उसमें आपके दिमाग को प्रैक्टिस की जरूरत होती है और वही प्रैक्टिस हम टोस्ट मास्टर्स में करते हैं कि आपको स्टेज पे बुला के यू डोंट नो अबाउट द टॉपिक, आपको सडनली कोई टॉपिक दे दिया जाता है और यू हैव 2 to 3 seconds to think about that topic and speak about 1-2.5 minutes. तो ये बेसिकली उस चीज की प्रैक्टिस होती है कि आपने कैसे जो सिचुएशन चल रही होती है, किसी के साथ कम्युनिकेशन चल रही होती है, तो उसमें आपने अपने दिमाग को ट्रेन करने की जरूरत होती है कि आपका दिमाग कैसे उन चीजों का एकदम से जवाब निकालना स्टार्ट कर देता है और बात से बात निकालना शुरू कर देता है और उस बात से आप लिंक करके उस बात का अच्छी तरह से जवाब दे देते हैं. तो मैं अगर आप टोस्ट मास्टर्स में ज्वाइन अब अगर किसी ने नहीं भी किया या नहीं भी कर सकता तो उसमें भी ये घर में भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं. घर में आप कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आप अपने किसी दोस्त के साथ, किसी अपनी फैमिली के साथ, बहन भाइयों के साथ ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आप उनको कोई टॉपिक दे दें एंड उनको टाइम लिमिट रखें कि मिनिमम आपका 1 मिनट और मैक्सिमम 2.5 मिनट और साथ टाइम आप नोट करते रहें कि आपने इस टाइम में अपनी बात मुकम्मल करनी है. इसमें कंटेंट को आप स्टार्ट में बेशक फोकस ना करें कि कंटेंट आप क्या दे रहे हैं या आपके पास कौन कितनी नॉलेज है, क्योंकि ऑफ कोर्स एक अगर 7 साल का, 8 साल का, 10 साल का बच्चा होगा तो उससे हम ये एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि वो शेक्सपियर की कोटेशंस भी उसमें शामिल करे, उसमें सारी चीजें भी शामिल करे. ऑफ कोर्स वो कंटेंट उसका वो अच्छा नहीं होगा, लेकिन उसकी प्रैक्टिस इस तरह से हो जाएगी कि वो ऑन द स्पॉट, इम्प्रॉम्प्टू स्पीचेस में ऑन द स्पॉट, इसको ये भी कहते हैं कि 11th हॉर में आपने दिमाग के साथ कैसे जवाब देना है, जो भी बात आप कर रहे हैं उसका जवाब कैसे देना है. जी. यहाँ पर शकील अहमद का सवाल है कि सर पब्लिक स्पीकिंग में नॉलेज का होना बहुत जरूरी है, एक फियर भी होता है कि पब्लिक के क्वेश्चंस का आंसर ना दे सके तो क्या करेंगे? देखें, इसमें ये चीज होती है कि जो पब्लिक के क्वेश्चन का आंसर, ऑफ कोर्स जो नॉलेज है ये तो बिल्कुल बेसिक रिक्वायरमेंट है. जो पब्लिक स्पीकिंग है ये हमें यही चीज सिखाती है कि अगर आप पब्लिक स्पीकिंग में आप आ गए हैं, आपको चीजों का पता चल गया है, तो आप आपके पास इतना इनफ नॉलेज होना चाहिए, किसी भी आप जगह पे बैठे इतना इनफ नॉलेज होना चाहिए कि आप उस बात का जवाब दे सकें. लेकिन एट द सेम टाइम अगर आपको उसका जवाब नहीं आ रहा तो आप पहली तो बात है उसका जवाब ना दें. अगर आपके पास जवाब है, कुछ लोगों के साथ ये होता है कि उनके पास जवाब, उनको जवाब तो आ रहा होता है. अब मैं अगर आपको इस चीज की एग्जांपल दूं कि क्लास में जब हम व्हेन वी वर इन स्कूल, तो क्लास में जब कोई चीज पूछी जाती थी तो मुझे जवाब आ भी रहा होता. इनफैक्ट मेरे जैसे कई और भी ऐसे हुए होंगे, मुझे जवाब आ रहा होता था लेकिन हाथ हम इसलिए नहीं खड़ा करते थे कि बताना पड़ेगा, सुनाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, तो इसलिए नहीं बताते थे. तो जो शकील साहब ने बात की ये बहुत 100%, आई अग्री 100% के नॉलेज का होना बहुत जरूरी है. अगर कोई ऐसी चीज है जिसमें आपको किसी चीज का जवाब नहीं आ रहा तो आप सिंपली एक्सक्यूज कर दें कि मुझे इस चीज का जवाब नहीं आ रहा, रादर देन कि आप कोई ऐसी चीज करें जिसमें आपको एम्बैरेसमेंट का सामना हो. ये उन लोगों के लिए मैं कह रहा था कि जिनको उस चीज का जवाब आ रहा होता है लेकिन वो जवाब इसलिए नहीं दे पाते कि फियर ऑफ जजमेंट, अगर मैंने गलत कह दिया. तो अगर आपको 50% भी कॉन्फिडेंट है आपके भाई आपका जवाब ठीक है तो यू शुड से व्हाटएवर यू वांट टू से. ओके, तो यहाँ पर 2 और सवाल जो हैं वो मैं उनका जवाब जो है पहले मुज़म्मिल दे चुके हैं कि कुछ प्रैक्टिसेस भी उन्होंने बता दी हैं शकील, और इसके अलावा जो शौकत हैं पूछे कि जवाब ना दे सके तो उसका जवाब साथ ही कवर हो गया है.
تو میں اگلا سوال ایڈ کر لیتی ہوں سعید احمد کا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاؤ ٹو امپروو کانفیڈینس ان دا اسپیک. میں چاہوں گی مزمل آپ اوور کانفیڈنٹ لوگوں کے بارے میں بھی ضرور بات کریں جو کہ جن کو کچھ نالج نہیں ہوتا لیکن بس وہ رکتے نہیں ہے, تو ان کو بھی کوئی ٹپس دیں کہ اوور کانفیڈنٹ ہونا بھی غلط ہو جاتا ہے کبھی کبھی. یہ بہت اچھی بات کی آپ نے. میں بلکہ اس کو اسٹارٹ سے اس کو ایسے کرنے والا تھا کہ ایک ہوتا ہے کانفیڈینس اور ایک ہوتا ہے اوور کانفیڈینس. بالکل جب آپ کانفیڈینس سے باہر نکل آتے ہیں تو آپ اوور کانفیڈینس میں چلے جاتے ہیں, اور اوور کانفیڈینس میں جس طرح کی امبیرسمنٹ کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے وہ آپ کو شاید پبلک اسپیکنگ کے فیئر سے بھی نہیں سامنا کرنا پڑتا. اگر آپ کو پبلک اسپیکنگ کا فیئر ہے تو آپ کو اس طرح کی امبیرسمنٹ کا سامنا نہیں کرتا جتنا آپ کو اوور کانفیڈینس کا. اوور کانفیڈینس بہت خطرناک چیز بھی ہے. کانفیڈینس, ان کا سوال یہ ہے کہ ہاؤ ٹو امپروو کانفیڈینس. دیکھیں کانفیڈینس جس طرح میں نے آپ کو آف کورس, تو اس میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اگر یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ویئر یو آر اسٹینڈنگ رائٹ ناؤ ان ٹرمز آف پبلک اسپیکنگ. آپ کو جو گلاسوفوبیا ٹرم ہے ہماری, اس میں آپ کہاں پہ اسٹینڈ کر رہے ہیں. اگر آپ بالکل بگنر لیول پہ ہیں تو میں نے آپ کو بتایا کہ کانفیڈینس گین کرنے کے لیے تو سب سے پہلے تو آپ اپنے آپ سے بات کریں, مرر ٹیکنیک کو یوز کریں. مرر ٹیکنیک سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ اس سے تھوڑا بہتر سمجھتے ہیں تو آپ کمیونیکیشن میں اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کہاں پہ اسٹینڈ کر رہے ہیں. اگر آپ کمیونیکیشن میں تھوڑے بہتر ہیں, آپ مرر ٹیکنیک میں بھی اچھے ہیں, پھر آپ کو پبلک گیدرنگ میں جانا چاہیے, پبلک جہاں پہ لوگوں سے ملنا جلنا چاہیے, اور وہاں پہ اگر کوشش کرنی چاہیے کہ اگر آپ کو بولنے کا موقع ملے تو آپ اپنی بات آہستہ آہستہ شروع کریں. کانفیڈینس گین کرنے کا ایز سچ کوئی اس طرح سے فارمولا نہیں ہے کہ کوئی یہ چیز آپ کریں گے تو آپ کا کانفیڈینس گین ہو جائے گا, یا کوئی بوسٹر نہیں ہے. یہ پریکٹس سے آتی ہے. جتنا آپ زیادہ پریکٹس کریں گے اتنا زیادہ آپ کا کانفیڈینس گین ہوتا جائے گا. بالکل. اچھا, ایک اور سوال ہے کہ ہاؤ ٹو امپروو آور وائس. وائس اسپیک, اگر آپ اس چیز سے ووکل ورائٹی سے اس چیز کو لے رہے ہیں, یا اس چیز کو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اپنی ٹون کہاں پہ آہستہ رکھنی ہے, ٹون کہاں پہ لو رکھنی ہے, اس چیز کی اگر وہ بات کر رہے ہیں تو وائس اسپیک سے تو میں یہی مطلب لے رہا ہوں. تو اگر اس چیز کی آپ یہی لے رہے ہیں مطلب تو اس میں آپ سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. فار ایگزامپل آپ کی جو ٹون ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ ایک اسپیکر بول رہا ہوتا ہے تو اس کی آواز بھی ساتھ بول رہی ہوتی ہے کہ وہ کہنا کیا چاہ رہا ہے, اس کا چہرہ بھی ساتھ بول رہا ہوتا ہے کہ وہ کس چیز پہ کتنا زیادہ ایمفسائز کر رہا ہے, کس چیز کو بڑے سلو انداز میں کر رہا ہے, اور کس چیز کو مسکرا کے کر رہا ہے, ہنس کے کر رہا ہے, اور کس چیز کو بڑا سیڈلی کر رہا ہے. یہ جو آپ کے چہرے کے ایکسپریشنز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ کی آواز اس کے ساتھ بدلتی ہے تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشن پہ. فار ایگزامپل آپ نے کوئی کسی چیز کو اطلاع دینی ہے, کسی حادثے کی اطلاع دینی ہے, یا کسی ایسی چیز کی اطلاع دینی ہے جو ٹھیک نہیں ہے, تو اس میں آپ نے بڑے سیڈ اس میں آ کے اپنی آواز کو بالکل دھیما کر کے آپ نے بولنا ہے. اگر آپ نے آ کے یہی کہنا ہے کہ ہاں میں پاس ہو گیا ہوں, تو آپ کی جو ایکسائٹمنٹ ہے وہ نظر نہیں آ رہی ہے. اور اس کو اگر آپ پاس ہو گئے, یا اگر آپ نے کوئی اچھی خوشخبری ہے آپ کے پاس, تو اس کو آپ نے بیان کرنا ہے اپنے الفاظ کے ساتھ. اپنی آواز بھی ایسی رکھنی ہے کہ میں پاس ہو چکا ہوں. اس میں آپ کی آواز بھی ہوگی, آپ کے چہرے کے ایکسپریشنز بھی ہوں گے, ایز ویل ایز آپ کے ہینڈ جسچرز بھی ہوں گے, اور تب جا کے آپ کی ایک پرفیکٹ باڈی لینگویج بنے گی. بالکل. اچھا, شفقت علی کے دو سوال ہیں جو میں ایک ساتھ ہی ایڈ کری ہوں. کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ڈر ہو کہ پبلک میں مذاق بن جائے گا تو اس ڈر کو کیسے ختم کریں, اور ساتھ ساتھ وہ آپ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ آپ سے کیسے رابطہ کر سکتے ہیں فار پبلک اسپیکنگ. پبلک اسپیکنگ میں رابطہ آپ ایسے کر سکتے ہیں کہ اسلام آباد ٹوسٹ ماسٹر کلب کا جو ہمارا پیج ہے فیس بک پہ, آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں, اور سرچ کرنے کے بعد وہاں سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو میری انسٹاگرام کی آئی ڈی ہے وہ بھی میں آپ کو دے دیتا ہوں, اس پہ بھی آپ ٹیکسٹ کر سکتے ہیں, اس پہ بھی آپ آ سکتے ہیں. جو آپ کا کویشچن ہے, سب سے پہلے تو میں کویشچن کی طرف آتا ہوں کہ اگر پبلک میں مذاق بننے کا ڈر ہو تو اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. دیکھیں, اس چیز کو میں پہلے بھی ڈسکس کر چکا ہوں کہ پبلک میں مذاق یہی ہوتا ہے کہ فیئر آف ججمنٹ. مذاق, لوگ کیا کہیں گے, لوگ برا بھی کہہ سکتے ہیں, لوگ جج کریں گے کہ اس نے کیسی بات کر دی ہے. لوگ اس کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ کار ہے کہ جس ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے, جس بارے میں بات ہو رہی ہے, تو اس کے پاس, اگر آپ کے پاس نالج ہے, ٹھیک ہے, اور اگر آپ سمجھتے ہیں 50% بھی آپ کو اس چیز کے بارے میں پتا ہے, تو باقی چیزیں آپ جتنے کانفیڈینس کے ساتھ بات کریں گے تو آپ کا کوئی مذاق اڑانے والا نہیں ہے. ہاں, یہ بات ضرور ہے کہ اگر آپ کو اس ٹاپک کے بارے میں نہیں پتا, اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے, نالج نہیں ہے,
تب آپ اگر کوئی بات کریں گے تو یقیناً لوگ آپ کا مذاق اڑائیں گے. تو اس کے لیے سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ کو نالج ہونا چاہیے, اس چیز کا نالج ہونا چاہیے, اور اگر اس چیز کا نالج ہے, اس جو اسپیسیفکلی کسی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے, تو 50% بھی اگر آپ کو پتا ہے تو آپ ایک دفعہ ٹرائی کر کے دیکھیں کہ آپ کے اوپر کوئی مذاق نہیں بنانے والا, ایون کہ لوگ آپ کو اپریشیٹ کریں گے. تو یہاں پر آسم صدیقی پوچھ رہے ہیں کہ میں مائکرو فون پر بول سکتا ہوں یا آڈیو پر, لیکن جیسے ہی میں ویڈیو پہ آتا ہوں تو میں بول نہیں سکتا, وٹ شوڈ آئی ڈو؟ یہ ان کے لیے جو مرر ٹیکنیک میں دے رہا ہوں یا ویڈیو ٹیکنیک پہ اگر وہ کر سکتے ہیں بات. سب سے پہلے یہ جو کویشچن ہے یہ ہمارے کون سے بھائی کا تھا, نام ان کا چلا گیا, یہ جو سوال تو آسم صدیقی. آسم صدیقی صاحب, آپ صرف اس چیز کی پریکٹس کریں کہ آپ کسی اپنے دوست کو, اپنے کسی بھائی کو لے کر ویڈیو کال میں جب آمنے سامنے ہوں گے تو سب سے پہلے تو آپ اپنے اندر کانفیڈینس پیدا کریں کہ جب آپ ویڈیو میں کسی سے بات کر رہے ہیں, آپ نے کیمرہ صحیح انداز سے رکھا ہوا ہے, اور آپ پریکٹس شروع کریں. پہلے اپنے کسی دوست کے ساتھ شروع کریں, کسی ایسے بندے کے ساتھ شروع کریں جو آپ کو جج نہ کرے, جو آپ کو اپریشیٹ کرے, اور ایز ویل ایز آپ کو ساتھ یہ بھی بتائے کہ یہ پوائنٹس ہیں جہاں پہ آپ امپروو کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو زندگی میں کوئی ایسا شخص مل جاتا ہے کہ جو آپ کو اپریشیٹ بھی کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا ہے کہ یہ پوائنٹس ہیں جہاں سے آپ امپروو کر سکتے ہیں, تو آپ یو وڈ بی اے لکیسٹ پرسن ان دس ورلڈ. تو آپ نے وہ رائٹ پرسن اپنی زندگی میں تلاش کرنا ہے, اپنے ارد گرد میں تلاش کرنا ہے. آپ کے بھائی بھی ہو سکتا ہے, آپ کی بہن بھی ہو سکتی ہے, آپ کے والدین میں سے ہو سکتا ہے, آپ کا دوست بھی ہو سکتا ہے. تو اس سے آپ نے رابطہ کرنا ہے اور ان سے پریکٹس کرنا اسٹارٹ کرنی ہے. آپ جتنی پریکٹس کریں گے آپ دیکھیں گے کہ 15-20 دن کے بعد آپ کسی سے بھی آرام سے بات کر دیں گے ویڈیو کال. یہاں پر حارث شیر کا سوال ہے کہ پبلک اسپیکنگ میں کس طرح لوگوں کو بور ہونے سے بچایا جائے؟ بور ہونے سے بچانے کے لیے سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ کا ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے ٹاپک پہ کہ آپ کس طرح. جو ایک اچھا پبلک اسپیکر یہ وہ ہوتا ہے کہ جس کا سینس آف ہیومر بھی بہت اچھا ہو, جو پبلک کو بور نہ ہونے دے. جو پبلک بور ہوتی ہے, یا جب آپ اپنی فار ایگزامپل اس کو اس طرح سے لے لیتے ہیں تو ان کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گی کہ جب آپ اپنی اسپیچ اسٹارٹ کرتے ہیں تو آپ کی جو اسپیچ اسٹارٹ کرنے کا جو انداز ہے وہی بتا دیتا ہے کہ آپ کی اسپیچ کس طرف جا رہی ہے, کس ٹون میں جا رہی ہے, کس ٹیون میں جا رہی ہے, اور کس طرف جا رہی ہے. تو اس کا بہترین انداز کیا ہے؟ بہترین انداز یہ ہے کہ آپ آڈینس کو انگیج کرنے کے لیے کوئی کویشچن کر دیں, کسی بھی قسم کا. آپ جس ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں, جس طرح کی بھی بات کر رہے ہیں, آپ اس سے ریلیٹڈ کوئی کویشچن کرتے ہیں آڈینس سے. اب کویشچن ایک ایسی چیز ہے کہ کویشچن سنتے ہی آڈینس کے ذہن میں یہ چیز آنا شروع ہو جاتی ہے کہ اس کا جواب کیا ہوگا. پھر لوگوں کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں تو آڈینس آپ کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, ایٹ دی سیم ٹائم آپ کوئی جوک انکلوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کی گفتگو اس طرح کی نہیں ہے, فارمل قسم کی نہیں ہے, انفارمل ہے, تو آپ اس میں جوک ایڈ کر سکتے ہیں. ایز ویل ایز آپ کوئی ایسی کوٹیشن رکھیں, اور آپ اپنی آواز سے بھی آڈینس کو بور ہونے سے بچا سکتے ہیں. آواز سے کیسے بچا سکتے ہیں؟ جس طرح میں نے پہلے بات کی کہ اپنے ٹون اور ٹیون سے آپ کی جو ووکل ورائٹی ہے وہ بھی آڈینس کو سونے نہیں دیتی. جب آپ ایک ہی ٹون میں مونوٹونیسلی بات کرنا سٹارٹ کریں گے, ایک ہی ٹون میں پیچ میں جا رہے ہوں گے, تو یقیناً آڈینس بور ہو جائے گی. جب آپ جہاں پہ آپ کو دھیما لہجہ رکھنا ہے دھیما رکھیں گے, اور جہاں پہ آپ کو ایمفسائز کرنا ہے اور اپنی آواز کو آپ نے اونچا رکھنا ہے, تو پھر یقیناً آڈینس بور نہیں ہوگی. بالکل. اچھا, یہاں پہ شفقت علی کا ایک سوال ہے جو کہ میرا بھی سوال تھا کہ یہ باڈی لینگویج کے بارے میں ہمیشہ سنتے ہیں کہ باڈی لینگویج ایک تو کتنی امپورٹنٹ ہے اور اسے ہم کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ شفقت صاحب, بات یہ ہے کہ جتنی آپ منہ سے جو الفاظ بول رہے ہوتے ہیں اس میں جب تک آپ کی باڈی آپ کا ساتھ نہیں دے رہی ہوتی تو وہ الفاظ آپ کے وہ وسعت نہیں رکھتے, وہ وقت نہیں رکھتے, وہ معنی خیز الفاظ نہیں ہوتے. یہ میری نظر میں. کیوں کہ جب تک آپ کی باڈی لینگویج جو ہے وہ صحیح نہیں ہوگی. اب باڈی لینگویج میں کیا چیزیں آتی ہیں؟ باڈی لینگویج میں آپ کے ہینڈ جسچرز آتے ہیں, باڈی لینگویج میں آپ کی باڈی موومنٹ آتی ہے, باڈی لینگویج میں آپ کی اسٹیج موومنٹ آتی ہے. اگر آپ اسٹیج پہ کھڑے ہیں یا میں اگر ان فرنٹ آف کیمرا ہوں تو میری جو موومنٹ ہے وہ باڈی لینگویج میں آتی ہے, میرے ہینڈ جسچرز آتے ہیں, اور آپ کی اپنی باڈی کی جو الائنمنٹ ہے وہ آتی ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں, آپ نے دیکھیں گے کہ اسٹیج پہ بالکل ایک پاؤں پہ وزن رکھ کے کھڑے ہوتے ہیں اور دوسرے پاؤں پہ انہوں نے بالکل وزن نہیں رکھا ہوتا. بیڈ جسچر, اس سے لوگوں کا بڑا بیڈ جسچر جاتا ہے کہ لوگوں کے ذہن میں جاتا ہے کہ تھکا ہوا آدمی ہے, تھکا ہوا آیا ہے. جب آپ اپنے دونوں پاؤں پہ برابر وزن رکھ کے اپنی باڈی کو کھول کے, وہ کہتے ہیں نا کہ اچھا جو پبلک اسپیکر ہوتا ہے اس کا جو باڈی جسچر ہوتا ہے اوپن باڈی جسچر ہوتا ہے. اوپن باڈی جسچر میں کیا چیز آتی ہے کہ آپ کے ہاتھ ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ بات کر رہے ہیں,
آپ کے جو چہرے کے تاثرات ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ بات کر رہے ہیں. آپ کا جو آئی کانٹیکٹ ہے دیٹس ویری ویری امپورٹنٹ کہ وہ آپ کا کہاں پہ ہے, وہ بھی آپ کی باڈی لینگویج میں آتا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کی باڈی لینگویج میں ہیں. تو یہ آپ کی کیسے الائنمنٹ ہونی چاہیے کہ آپ کی جو اسٹیج پہ مومنٹ ہے وہ کیسی ہونی چاہیے. اسٹیج پہ بعض لوگ آپ نے دیکھا ہوگا کہ باڈی لینگویج کی بات ہی چل رہی ہے تو یہ بھی میں بات ایڈ کرتا چلوں کہ پریزنٹیشن دے رہے ہوتے ہیں تو ان کی جب ان کو when they have to write something تو وہ اپنی بیک آڈینس کی طرف کر کے وہ لکھنا شروع کر دیتے ہیں. اب یہ بھی ایک ٹیکنیک ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو اسٹیج پہ اپنی پریزنس کیسے رکھنی ہے کہ آڈینس کو ایک لمحے کے لیے بھی آپ کی جو بات کر رہے ہیں یا آپ جو چیز لکھ رہے ہیں اس سے دھیان ان کا کہیں اور ایک لمحے کے لیے بھی نہ جائے. آپ کی باڈی لینگویج ایسی ہونی چاہیے کہ ان کو ایک لمحے کے لیے بھی نہ لگے کہ آپ تھوڑے سے ڈگمگا گئے ہیں یا آپ کی بات تھوڑی سی اس طرح کی ہو گئی ہے. اور دوسرا اس میں یہ کہ جو اسٹیج یوز ہوتا ہے, کچھ لوگ بالکل اسٹیج کی طرف اس طرح سے دیکھ کے وہ موومنٹ کر رہے ہوتے ہیں, نیچے اسٹیج کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں, آڈینس کی طرف نہیں دیکھ رہے ہوتے. تو اس میں پریفر یہ کیا جاتا ہے کہ آپ آڈینس کی طرف دیکھیں, اپنی طرف ایک اسٹیج کی طرف ایک طرف دیکھ لیں, پھر آڈینس کی طرف دیکھتے ہوئے آپ موو کریں. اور آپ کی موومنٹ اتنی زیادہ تیز نہیں ہونی چاہیے اور آپ کی موومنٹ ایٹ دی سیم ٹائم اتنی سلو بھی نہیں ہونی چاہیے کہ بالکل آڈینس آپ کو ہی دیکھتی رہے, اور اتنی تیز بھی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کو ہی دیکھتی رہے کہ ادھر گئے وہاں سے یہاں پہ واپس آئے. بالکل. جی یہاں پر محمد مظہر الدین کا سوال ہے کہ ہاؤ ٹو چوز دا رائٹ ٹاپک فار پبلک اسپیکنگ اینڈ انسپائرنگ پیپل. ٹاپک کی جہاں تک بات ہے, پبلک اسپیکنگ کے لیے کوئی بھی ٹاپک رائٹ ٹاپک نہیں ہوتا. اٹس انٹائرلی اپ ٹو یو یور نالج کہ آپ کس بارے میں اچھے طریقے سے بات کر سکتے ہیں. ونس یو آر بیکمنگ اے پبلک اسپیکر, جب آپ اس کی پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں آپ کسی بھی ٹاپک کو لے کے اس کی پریکٹس شروع کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ ایک پبلک اسپیکر بن جاتے ہیں, آپ کو جب لگتا ہے کہ اب آپ آڈینس کے سامنے بات کر سکتے ہیں تو آپ کو ہمیشہ اسی ٹاپک پہ بات کرنی چاہیے جس میں آپ کو کانفیڈینس ہے, جس میں آپ کو نالج ہے. فار ایگزامپل ایک جیولوجی کا اسٹوڈنٹ ہے تو اس سے اگر آپ سول انجینئرنگ کے بارے میں اس کو چڑھا دیں گے کہ آپ نے سول انجینئرنگ کے بارے میں اپنی اسپیچ دینی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی سول انجینئرنگ کے بارے میں اس طرح سے اسپیچ, یا میکینیکل کا اسٹوڈنٹ ہے اس کو آپ سول کے بارے میں بتا دیں گے, الیکٹریکل کا ہے تو اس کو سول کے بارے میں بتا دیں گے. تو جس طرح کا آپ کے پاس نالج ہے, جو بھی نالج ہے, یہ تو میں نے ایجوکیشن سے ریلیٹ کیا اس کو, آپ کے سوشل سرکل میں, آپ کے ڈیلی روٹین میں کوئی بھی آپ کے ساتھ ایسا واقعہ ہوتا ہے جس سے آپ کوئی سبق سیکھتے ہیں, جس سے آپ کو لگتا ہے کہ میں نے یہ چیز سیکھی ہے اور لوگوں کو بھی یہ چیز سیکھنی چاہیے, تو اس میں اچھا سب سے بہترین جو چیز ہوتی ہے اس میں یہ بھی بات ایڈ کرتا چلوں کہ لوگوں تک بہترین طریقے سے اپنا میسج پہنچانے کے لیے ایک چیز یوز ہوتی ہے جس کو کہا جاتا ہے اسٹوری ٹیلنگ. اسٹوری ٹیلنگ کیا ہوتا ہے کہ آپ نے کوئی بھی بات کہانی کی صورت میں جب لوگوں کو بتاتے ہیں تو لوگ اس کو بہت جلدی پک بھی کر لیتے ہیں, ایٹ دی سیم ٹائم لانگ لاسٹنگ اس کو یاد بھی رکھتے ہیں. اسٹوری ٹیلنگ ایک ایسا آرٹ ہے, یہ ایک الگ سے آرٹ آ جاتا ہے کہ اس کو کیسے سیکھا جائے, یہ ایک الگ سے آرٹ آ جاتا ہے. تو یہ اپنی بہتر طریقے سے بات لوگوں تک پہنچانے کے لیے ٹاپک چوز کرنے کے لیے اس میں آپ دیکھیں گے اگر آپ کے پاس کوئی ایسا واقعہ ہے جو آپ لوگوں کو سنانا چاہتے ہیں اپنی ذات سے ریلیٹڈ یا کسی کی سے بھی ہو سکتا ہے, اور ایون کہ اگر اپنی سے ہو تو زیادہ بہتر ہوتا ہے کیونکہ آپ اس فل انرجی کے ساتھ اس چیز کو محسوس کرتے ہوئے وہ بات لوگوں تک پہنچاتے ہیں تو وہ لوگوں کو زیادہ سمجھ آتی ہے. بالکل. ایک اور سوال ہے کہ یہاں پہ اپنی جو ہم کی اسپیکنگ ہے اس کو پاورفل کیسے بنا سکتے ہیں. اسپیکنگ کو پاورفل بنانے کے لیے جو میں نے آپ کو بات بتائی کہ آپ کی سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح کی آپ بات کر رہے ہیں اور کس چیز کی, اور اس میں آپ کی پریکٹس کی ضرورت ہوتی ہے. سب سے پہلے نمبر پہ تو آپ کی پریکٹس کی ضرورت ہے, اور دوسرے نمبر پہ آپ کے پاس جس ٹاپک پہ بات کر سکتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں یا بات کر رہے ہیں اس میں آپ کو انف نالج ہونا بہت ضروری ہے کہ آپ کو کتنا نالج ہے اس بارے میں. ٹھیک ہے, اور اسپیکنگ کو پاورفل آپ کی پریکٹس سے ہوگی. جب آپ کسی بارے میں بات کرنا سٹارٹ کریں گے, ڈے بائی ڈے پریکٹس کرتے جائیں گے, لوگوں میں کمیونیکیٹ کریں گے, اور ایک وقت آئے گا کہ کچھ لوگ بڑے جلدی یہ چیز اوور کم کر جاتے ہیں, بڑے جلدی اچھے اسپیکر بن جاتے ہیں, کچھ لوگوں کو زیادہ ٹائم لگتا ہے. ڈپینڈز اپون کہ آپ کتنی اس چیز کو سیریس لیتے ہیں اور کتنی پریکٹس کرتے ہیں, اور آپ ایک اچھے اسپیکر بننا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. تو پاورفل ویسے بھی آپ کی ہونا شروع ہو جاتی ہے جب آپ آہستہ آہستہ امپروو کرنا شروع ہو جاتے ہیں, تو آپ کو ویسے بھی اپنی اسپیکنگ اسکل جو ہے وہ پاورفل ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہیں, محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہیں آپ کو. ابھی میرے پاس پبلک اسپیکنگ سے ریلیٹڈ کافی سوال موجود ہیں, تو میں سوچ رہی ہوں کہ ابھی ہم نے لیڈرشپ اسکلس پہ بات ہی نہیں کی, نہ ہی اس کا کوئی سوال ایڈ کیا ہے. تو جتنے بھی لوگ کانفیڈنس سے ریلیٹڈ سوال کرے ہیں, بریرہ اور رضا نے دوبارہ کانفیڈنس سے ریلیٹڈ بات کی, تو استاد وہ میرر ٹیکنیک پہلے ہی بتا چکے, ہم اس کو پوسٹ کر دیں گے.
آپ اس کو لازمی سنیے گا دوبارہ تو آپ کو اپنے سوالوں کے جواب مل جائیں گے، کہ اگر میں ایک طرح کے سوالات کرتی رہوں گی تو ان کا کوئی فائدہ نہیں رہے گا. تو جن لوگوں نے بھی کانفیڈنس سے ریلیٹڈ سوال کیا میں ان کو ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ اس کو ہم پوسٹ کر دیں گے، آپ اس کو ریوائنڈ کر کے سنیں گے، جو میرے ٹیکنیک ہے آپ اس کو پتہ لگ جائے گی، اور پھر آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کیسے اپنا کانفیڈنس امپروو کر سکتے ہیں. یہاں پر ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے، کیسے یہ ہوتا ہے کہ پبلک میں کوئی سوال کرتا ہے پھر اس پہ بحث شروع ہو جاتی ہے، تو اس بحث کو کیسے اوائڈ کیا جائے؟ بحث کو اوائڈ کرنے کا سب سے اچھا طریقہ کار تو یہ ہے کہ اگر تو وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر تو آپ اس بحث میں شامل ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ پولیٹیکل بحث ہے تو وہ کچھ بحثیں ایسی ہوتی ہیں جو لا حاصل ہوتی ہیں. فار بالکل ایگزامپل اگر ہم بات کریں کہ انڈیا جو ہے وہ پاکستان سے میچ ورلڈ کپ میں کیوں نہیں جیتتا، تو اس میں ریزنز آنا شروع ہو جاتی ہیں، وہاں سے بھی ریزنز آتی ہیں، یہاں سے بھی ریزنز آتی ہیں. تو بالکل وہ ایک لا حاصل بحث ہے کہ اس کا کوئی حاصل نہیں ہوتا، اس کو کوئی مقصد نہیں ہوتا. تو یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کون سی بحث ہے جو جہاں سے آپ کو کوئی چیز حاصل ہو رہی ہوتی ہے، جہاں سے آپ کو کوئی نالج گین ہو رہا ہے، فائدہ ہو رہا ہوتا ہے. آپ نے اس پہ اپنے کمنٹس اپنی استطاعت کے مطابق لازمی دینے اور لوگوں سے لینے، ٹھیک ہے. اور ایٹ دی سیم ٹائم وہاں سے جہاں سے آپ کو لگ رہا ہو کہ کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں اس چیز میں اور اس میں لا حاصل بحث ہے، تو اس سے آپ کو اوائڈ کریں گے تو زیادہ بہتر ہو. بالکل. ابھی ہم نے پبلک اسپیکنگ کو میرے خیال سے کافی اچھے طریقے سے مکمل کور کر لیا، تو ہم چلتے ہیں اپنی دوسری اسکل کی طرف تاکہ اس کو ہم وائنڈ اپ بھی کر سکیں. تو میں چاہوں گی آپ تھوڑا سا لیڈرشپ اسکل کا بھی اوور ویو دے دیں میری آڈینس کو. اچھا، لیڈرز کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے، لوگوں کے ذہن میں ایک پرسیپشن ہے کہ جو لیڈر ہے وہ بائی بورن لیڈر ہوتا ہے. فار ایگزامپل میں اگر ایگزامپل دوں ہمارے پولیٹیشینس کی، تو ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ بائی بورن لیڈر ہے. تو بالکل ایز اے ٹوسٹ ماسٹر ہم اس چیز پہ یقین نہیں رکھتے کہ کوئی بائی بورن لیڈر ہے. ہم ٹھیک جو کمیونیکیشن ہے، جس طرح سے پبلک اسپیکنگ ہے، اسی طرح لیڈرشپ اسکل کو بھی لیتے ہیں کہ جس طرح کی کمیونیکیشن کی ایک اسکل ہے، آپ اسکل کو سیکھتے ہیں اور آپ پبلک اسپیکر بن جاتے ہیں. ایٹ دی سیم ٹائم ہم یہ کہتے ہیں کہ لیڈر جو ہے وہ بنائے جاتے ہیں. لیڈر بائی بورن کوئی لیڈر نہیں ہوتا. بالکل لیڈرز آر میڈ. اب لیڈرز آر میڈ، ویئر لیڈرز آر میڈ. ہمارے ٹوسٹ ماسٹر میں ہم جس طرح سے پریکٹس کرتے ہیں اور جس طرح لیڈرشپ اسکلز پہ بات کرتے ہیں، تو وہ ہر ایک بندہ جو لیڈر ہے، ہر ایک بندہ جو سوسائٹی میں ہے وہ لیڈر ہے. اب لیڈرشپ کی کیا ہمارے ذہن میں یہی ہے کہ صرف پولیٹیشین ہی ہمارے لیڈر ہوتے ہیں؟ نہیں، پولیٹیشینز ہی لیڈر نہیں ہوتے. ہر ایک وہ بندہ جو ایک چند لوگوں کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے وہ لیڈر ہے. فار ایگزامپل ایک بندہ جو اپنے گھر کو لیڈ کر رہا ہے، گھر کا سربراہ ہے، وہ گھر کا لیڈر ہے. اسکول چلا رہا ہے تو وہ اسکول کا لیڈر ہے. آرگنائزیشن چلا رہا ہے تو آرگنائزیشن میں جتنے لوگ اس کے انڈر آتے ہیں تو وہ ان کا لیڈر ہے. ٹھیک ہے. ایٹ دی سیم ٹائم کہیں پہ آپ جاب کر رہے ہیں تو جاب کرتے ساتھ ہی آپ کے انڈر میں جتنے لوگ آ رہے ہیں، جو آپ کے سب آرڈینیٹس ہیں، وہ سارے ان سب کے آپ لیڈر ہیں. اور سیم اسٹیپ بائی اسٹیپ اگر آپ چلیں تو آپ کے جو نیچے ہے وہ بھی کسی کا لیڈر ہوگا. تو ہر ایک بندہ اپنے اپنے انداز میں کہیں نہ کہیں لیڈرشپ کا کردار ادا کر رہا ہوتا ہے. لیکن اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہترین طریقے سے کیسے ادا کیا جائے اور اچھے طریقے سے کیسے ادا کیا جائے. اس پہ ہم آگے چل کے بات کریں گے. جی بالکل. تو اگر ہم بات کریں لیڈرشپ ایک بہت بڑی میرے خیال سے ذمہ داری ہے میرے حساب سے، کیونکہ آپ کو لوگ فالو کر رہے ہوتے ہیں. تو اچھا لیڈر کون ہوتا ہے، اس کی کیا اسکلز ہونی چاہیے کہ وہ اپنی اسکلز پہ لازمی کام کرے، کہ اس کو پتا ہونا چاہیے کہ لوگ اس کو فالو کرتے ہیں؟ اچھا، جو لیڈر ہوتا ہے اس کو لوگ کیوں فالو کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ بالکل جاننا وائی. جو وائی پیپل فالو. ہمارے بالکل زندگی میں ایک چیز ہوتی ہے کہ وائی. جو وائی ہے، اس کا بالکل اگر وائی کا مطلب تلاش کیا جائے تو اس میں یہ ہے کہ جو لیڈر ہوتا ہے وہ کسی بھی چیز سے انفلوئنس کر سکتا ہے اپنے فالوورز کو. فار ایگزامپل ایک بہت اچھا اسپیکر ہے تو اس کے بھی اچھے فالوورز ہوں گے. فار ایگزامپل ایک بہت اچھا آپ کہہ سکتے ہیں کہ سوسائٹی میں سماجی کوئی کام کر رہا ہے تو اس کے بھی فالوورز ہو سکتے ہیں. آپ انفلوئنس پیدا کرتے ہیں کسی بھی سوسائٹی میں، کوئی بھی ایسی چیز جس پہ آپ لوگوں میں انفلوئنس پیدا کرتے ہیں، اور وہ کوالٹی جو آپ کے اندر ہے، جو آپ لوگوں سے آپ کو منفرد کرتی ہے، وہ آپ کی ایک لیڈرشپ کوالٹی ہوتی ہے. وہ ہر بندے کی مختلف ہوتی ہے. کچھ لوگ جو ہے وہ لیڈرشپ سکلز میں اس چیز پہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ بولتے بہت اچھا ہیں، ان کے بولنے کی وجہ سے، بولنے کے انداز کی وجہ سے لوگوں میں ایک انفلوئنس حاصل کر لیتے ہیں اور وہ لیڈر بن جاتے ہیں. کچھ لوگ جو سماجی کام ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہوتے ہیں اور وہ سوسائٹی کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں. جہاں پہ بھی آپ کو چند لوگ فالو کر رہے ہوں گے کسی بھی انداز میں اور کسی بھی صورت میں، آپ ایک لیڈر ہیں اور آپ اس چیز کو اس سوسائٹی کے فالوورز کو لے کے چل رہے ہیں.
अच्छा लीडर कौन होता है? अच्छा लीडर की एज सच कोई डिक्शनरी में उस तरह से डेफिनेशन नहीं है कि अच्छा लीडर कौन होता है. अच्छा लीडर की सिर्फ एक डेफिनेशन है जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है कि हर एक काम जो मैं वो लीडर वो है कि जो हर एक काम में खुद आगे जाए और खुद आगे फर्स्ट स्टेप जो है वो लीडर का होना चाहिए और एक रोल मॉडल होना चाहिए. सबसे पहली जो चीज उसमें आती है करेक्टर आता है कि लीडर का इटसेल्फ उसका अपना करेक्टर कैसा है. अगर लोग उसको फॉलो कर रहे हैं तो उसका अपना करेक्टर कैसा है. अगर वो करेक्टर वाइज बहुत अच्छा है तो वो बहुत अच्छा लीडर भी साबित होता है और सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा होता है. बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, यहाँ पर सईद अहमद का एक सवाल है कि बिकमिंग अ लीडर इज वेरी डिफिकल्ट, तो ऐसा क्यों है? ये मैं अगेन ये कहूंगा कि ये एक परसेप्शन है. लोगों के ज़हन में बिल्कुल। एक चीज होती है कि बिकमिंग ए लीडर इज वेरी वेरी डिफिकल्ट. इट्स नॉट ए डिफिकल्ट जॉब. बिल्कुल। इसमें वही चीज है कि स्किल्स हैं कि आपने लीडरशिप क्वालिटीज अपने अंदर कौन सी ऐसी आपने देखनी है कि आपने आपके अंदर कौन सी ऐसी क्वालिटीज हैं जिससे आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं मुआशरे में. आपके पास राइटिंग स्किल्स हो सकती हैं, आपके पास लिसनिंग स्किल्स हो सकती हैं, आपके पास राइटिंग स्किल्स हो सकती हैं या आपके स्पीकिंग स्किल्स हो सकती हैं एज वेल एज आप लोगों में कोई भी ऐसी समाजी काम की या कोई भी ऐसी चीज जो आपके अंदर स्किल है जो आम लोगों में नहीं है तो आप करेंगे तो लोग ऑटोमेटिकली आपसे इन्फ्लुएंस होना शुरू हो गए, आपको फॉलो करना शुरू हो जाएंगे कि हाँ ये चीज वो बंदा बहुत अच्छी तरीके से कर रहा है. तो इसमें सिर्फ एक चीज टेक्निक है कि आपने सिर्फ अपने अंदर जो छुपा हुआ लीडर है आपको जिसको आपने अभी तक नहीं देखा हुआ तो सिर्फ आपने उसको पहचानना है और देखना है. दैट्स इट. इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि बहुत मुश्किल बात है. मुश्किल हर वो चीज मुश्किल होती है जिसको किया ना जाए और जब बंदा करने की ठान लेता है तो वो चीज बहुत आसान हो जाती है. आई बिलीव. मुज़म्मिल, अगर हम इसको वाइंड अप करने की चाहे तो मैं चाहूंगी आप कुछ टिप्स पब्लिक स्पीकिंग के हिसाब से, मेरे ख्याल से हमने काफी टिप्स ऐड कर दिए हैं, लीडरशिप की क्वालिटी के हिसाब से अगर आप कुछ टिप्स ऐड कर देते तो इसको हम बेहतर तरीके से वाइंड अप कर लेते. ऑलराइट. जब वाइंड अप करने पे अगर हम लीडरशिप स्किल्स की सिंपली बात करें तो सबसे पहले आपको ये चीज देखनी चाहिए वो जिस तरह मैं पहले बात कर चुका हूँ कि आपने अपने अंदर वो क्वालिटी देखनी है कि जिससे आप जो आप में है और बहुत सारे लोगों में नहीं है. ठीक है. वो जो स्किल आपके अंदर क्या है वो क्वालिटी आपके अंदर कौन सी है. ठीक है. और उसमें लोग ये समझते हैं कि लीडर अगर कोई बंदा लीडर बना है तो उसको बहुत बड़ी पावर की जरूरत होती है, उसको बहुत बड़ी ऐसी चीज की जरूरत होती है. तो जिस जगह पे आप मौजूद हैं वहां पे आप कहीं ना कहीं लीडरशिप अगर आप नजर दौड़ाएंगे तो कहीं ना कहीं आप लीडरशिप का किरदार अदा कर रहे होंगे. आपने उस लीडरशिप के किरदार को बेहतर कैसे बनाना है आपने उस चीज को देखना है. फॉर एग्जाम्पल ये टिप अगर बात करें कि कोई अगर आपके एम्प्लॉय हैं, आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो आपके अंडर 30 40 10 15 कोई एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं. तो सबसे पहले आपकी जो लीडरशिप का टेस्ट है वो वहां से होगा कि आपके एम्प्लॉयज आपसे सेटिस्फाई कितना है, आपके एम्प्लॉयज आपसे मुतमईन कितना है और आपके जो सब ऑर्डिनेट्स है सॉरी वो आपसे मुतमईन कितना है. ऐसा तो नहीं होता कि वो आपकी रिस्पेक्ट तो करते हैं लेकिन दिल से नहीं करते. लीडर की क्वालिटी यही होती है कि लीडर की हमेशा जो रिस्पेक्ट है वो दिल से की जाती है ना कि उसके सामने आने से की जाती है या उसके डर की वजह से की जाती है. अगर कोई आपसे डर की वजह से आपकी इज्जत कर रहा है तो वो आप माशरे में वो लीडरशिप किरदार नहीं अदा कर रहे बल्कि एक वो कह सकते हैं कि इसके लिए कौन सी टर्म यूज की जाए कि उसमें आपकी लीडरशिप क्वालिटीज नहीं है, वो आपके डर की वजह से आपकी इज्जत करते हैं. तो अगर लोग आपकी इज्जत सिर्फ आपके काम की वजह से करते हैं या आपकी उस पोजीशन की वजह से करते हैं, दिल से रिस्पेक्ट करते हैं तो इट मीन्स कि यू आर एट राइट पोजीशन. एट द सेम टाइम अगर आप एंटरप्रेन्योर हैं, आपने जब हायर करते हैं लोगों को हायर करते हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन में तो वहां पे भी आपका लीडरशिप का जो किरदार है मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है. अब वहां पे कैसे बेहतर किया जा सकता है कि आपका एम्प्लॉयज के साथ बिहेवियर कैसा है. ऐसा तो नहीं है कि आप एक कंपनी के मालिक तो हैं लेकिन जो एम्प्लॉयज हैं उनकी नजर में आपका करेक्टर ठीक नहीं है, उनकी नजर में कोई ऐसी चीज है जो उनको ठीक नहीं लग रही है जो जिसको हम ठीक नहीं समझते. तो वहां पे उनके ज़हन में एक चीज बैठ जाती है कि ये बंदा इस तरह का है, वो आपकी इज्जत इस तरह से इसलिए इस तरह से करना शुरू कर देते हैं कि हाँ भाई ठीक है मैं इसका एम्प्लॉय हूँ. वो दैट्स उस सिनेरियो में आपकी इज्जत करते हैं लेकिन वो आपके दिल से रिस्पेक्ट नहीं करते. ये मुख्तलिफ जो है ना जितने भी जहाँ पे भी आप हाँ सिंपली अगर आप घर में लीडरशिप का रोल अदा कर रहे हैं, हदीस का भी मफहूम है कि हम मुसलमानों में सबसे बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए सबसे अच्छा हो. तो अगर आपके घर वाले आपसे अच्छे नहीं है, आपकी वाइफ आपसे खुश नहीं है या अगर आपके बाकी घर वाले माँ बाप बहन भाई आपसे खुश नहीं है तो इट मीन्स कि आप घर में भी लीडरशिप का रोल अच्छा नहीं अदा कर रहे. अगर आपके घर वाले आपसे खुश हैं
सारी चीजें, जरूरी नहीं है कि हर वक्त ही खुश हूँ, एक सर्टेन लेवल आता है कि कुछ लोग आप बात से जो है ना, वो आपकी जो बात होती है उससे उसके मुखालिफ भी बात कर ली जाती है, उससे मुनाफी भी बात होती है, लेकिन वो ओवरऑल आपसे कितना मुतमईन है, कितना सेटिस्फाई है, आपको कितनी इज्जत देते हैं, किस लिहाज से रखते हैं, वो बड़ा मैटर करती है आपके लिए, और उसमें आप अपने आप को जज कर सकते हैं कि आप किस तरह की लीडरशिप का किरदार अदा कर रहे हैं। बिल्कुल। तो बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल, हमें आज ज्वाइन करने के लिए। आपसे हमने बहुत कुछ सीखा है, मेरी ऑडियंस ने बहुत कुछ सीखा है, तो आपका बहुत शुक्रिया इल्मी सिटी के ऑडियंस के लिए और इल्मी सिटी के लिए वक्त निकालने के लिए। थैंक यू सो मच इकरा, आपका और इल्मी सिटी की जितनी भी टीम है, आप तमाम लोगों का, आसिफ साहब का बेहद शुक्रिया, आप तमाम लोगों का बेहद शुक्रिया कि आपने इनवाइट किया, एंड थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर। वो लोग जो इस्लामाबाद टोस्ट मास्टर क्लब के बारे में जानना चाहते हैं, इस्लामाबाद टोस्ट मास्टर क्लब को आप फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। एट द सेम टाइम muzammil.mahmood पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, और बाकी किसी भी किस्म का कोई भी क्वेश्चन हो और वो भी आप डायरेक्टली वहां पे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच इकरा, for you and your whole team. Thank you so much. थैंक यू सो मच मुज़म्मिल, और जितने भी लोगों ने हमें आज ज्वाइन किया उनका भी बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इतना पार्टिसिपेट किया। उम्मीद करती हूँ आप लोगों के सब सवालात के जवाब होंगे हमने अच्छे तरीके से दे दिए होंगे। तो अगर आपने इस सेशन से कुछ भी सीखा है तो उसे आगे शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इससे कुछ सीख सके। तो आज के लिए आप लोगों के लिए एलबी सिटी से सिर्फ इतना ही। इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होंगे किसी नए लाइव सेशन के साथ जिससे आप मजीद कुछ सीख सकें। तो आज के लिए अपनी मेजबान इकरा जाहिद को दीजिए इजाजत और देखते रहिए एलबी सिटी। खुदा हाफिज। Thank you so much. Allah.